अस्सलाम वालेकुम। बांग्ला यूट्यूब चैनल की जानिब से आपका मेज़बान आपका भाई तारिक अजीज़ एक मुख्तसर वक्फे के बाद आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। देखते हैं हमको सुनते गानों। अस्सलाम वालेकुम। सामईन मोहतरम, 25 नवंबर सन 2022 के मैंने अपने एक व्लॉग में उस वक़्त जिस वक्त चीफ अवामी स्टाफ की टैक्स रिटर्न को किसी ने आउट कर दिया हुआ था, पब्लिक कर दिया हुआ था, उसके ऊपर बड़ा शोर गोगा हुआ था। और मैंने अपने व्लॉग में ये कहा था कि चीफ अवामी स्टाफ की अगर कोई असासों से मुतालिक या टैक्स रिटर्न से मुतालिक अगर कोई मालूमात लीक हो गई हो तो लीक हो गई है तो कोई इतना बड़ा तूफान बर्पा नहीं हो गया जितना मीडिया पर या हुकूमती हलकों ने इसको शो करवाने की कोशिश की है। चीफ अवामी स्टाफ पाकिस्तानी कौम का एक मुलाजिम होता है और पाकिस्तान की आवाम के टैक्स से हासिल शुदा जो पैसे होते हैं उनसे उनकी तनख्वाहें मुहैया की जाती हैं। तो पब्लिक का जानना ये हक होता है कि हमारा जो सरकारी मुलाजिम है जो कौम के टैक्सों से पल रहा है उसके असासे नाजायज़ तरीके से अगर बढ़ रहे हैं तो क्यों बढ़ रहे हैं। इसलिए न सिर्फ मैंने उस वक्त ये बात आप हजरात तक शेयर की थी कि चीफ अवामी स्टाफ का अगर इस तरह के असासे लीक हो गए हैं तो न सिर्फ उनके बल्कि पाकिस्तान में जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं बशमूल जजेस और सियासतदानों के वो असासे हर 6 माह के बाद कौम के सामने आने चाहिए। अभी गुज़िश्ता दिनों से ये चीज़ बड़ी मतलब एक शोर शराबा डला हुआ है कि IMF के कहने पर या हुकूमत की अपनी पॉलिसी के मुताबिक ग्रेड 17 से लेकर 22 तक जो अफसरान हैं उनके असासे जात पब्लिक किए जाएंगे और हर 3 माह के बाद शायद उनके असासे जो है वो जमा करवाने ज़रूरी होंगे। मैं अपने उसी 25 नवंबर सन 2022 के व्लॉग के तसलसल में ये बात हुकूमत वक्त से कहना चाहता हूँ कि न सिर्फ सियासतदानों के ब्यूरोक्रेट्स के मुलाजमीन जो ग्रेड 17 से 22 तक है उनके असासे पब्लिक होने चाहिए, बल्कि जिस तरह से हर इलेक्शन के मौके पर इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए जाते हैं सियासतदानों के असासे जात, इसी तरह तमाम मुलाजमीन जिनका ताल्लुक किसी भी तबके से हो, वो अदलिया से मुतालिक जजेस हों या पाक अफवाज से मुतालिक जर्नल्स या दूसरे आला ओहदों पर फाइज लोग हों, उन सब के असासे किसी वेबसाइट के ऊपर जो है वो पब्लिश होने चाहिए जिसको कौम देख सकती है और उसको अंदाज़ा लगाया जा सकता हो कि एक ग्रेड 17 से लेकर 22 तक की जो तनख्वाह है वो कितनी है और इसके असासे जो है वो तेज़ी के साथ अगर बढ़ रहे हैं तो वो क्यों बढ़ रहे हैं। इसमें किसी को भी बरील जुम्मा नहीं करार दिया जाना चाहिए। यहाँ पर कहा गया है अभी आज ही की जो मैंने खबर सुनी थी कि शायद पाक अफवाज और जजेस को इस कानून से बालातर रखा जा रहा है। मैंने अपने उस व्लॉग में भी कहा था कि कानून जो है वो ताकतवर के घर की लोली ही क्यों होती है, वो गरीबों पर क्यों हमेशा से नाफिजुल अमल होती है जबकि ताकतवर लोगों को हमेशा से इससे छुटकारा दे दिया जाता है। पाकिस्तान के हर कौम का हर फर्द ये जानने का हक रखता है कि उसके जो टैक्सों से अदाशुदा जो तनख्वाहें जो मुलाजमीन को दी जाती हैं उनके लोगों का नाजायज़ इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है। बहुत सारी ऐसी शख्सियात होती हैं जो शायद हुकूमती गिरफ्त में तो नहीं आ पाती लेकिन पब्लिक उसको जानती है, लोग उसको जानते हैं। और जब इस तरह की चीज़ें पब्लिक होंगी तो शायद बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कानून की मदद करना चाहेंगे और वो बता सकेंगे कि हमारे इलाके में कोई डिप्टी कमिश्नर या कमिश्नर या SHO या SP या कोई भी सेक्रेटरी टाइप का आदमी है या पाक फौज में शामिल कोई अफसर है जिसका बैकग्राउंड ये था, लेकिन अगर आज उसके असासे जो वेबसाइट पर नजर आ रहे हैं वो कैसे बन गए, वो हकीकी तनख्वाह पे मुमकिन नहीं है, तो शायद हुकूमत के बहुत सारी आवाम जो है वो मदद करेगी। इस तरह से मैं समझता हूँ कि बहुत सारी करप्शन हमारी है वो यकीन रुकेगी, बल्कि पाकिस्तान के जो असासे, पाकिस्तान के जो माली नुकसानात इन अफसरान बाला के जरिए होते हैं उसको इंशाल्लाह उसकी हौसला शिकनी होगी और हमारे बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। मैं यकीन करें ज़ाती जो मुशाहिदात हैं, अभी कोई सबूत नहीं है जिसकी बुनियाद पर मैं यहाँ बात कर सकूँ, लेकिन बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो निजी महफिलों में ये बातें शेयर करते हैं कि अगर अफवाज पाकिस्तान के जर्नल्स और जितने आला ओहदों पर लोग मतलब तैनात होते हैं वो और जजेस जो पाकिस्तान की अदालती निज़ाम के अंदर जितनी करप्शन है अगर वो कौम के सामने आ जाए तो कौम के ये सियासतदान जिनके आज बड़े बड़े स्कैंडल्स नजर आते हैं ये शायद मासूम फरिश्ते होंगे।
تو سیاستدان جب اتنے بڑے بڑے مطلب سکینڈلز آپ کے سامنے آتے ہیں تو مجرم بن کر سامنے پیش ہوتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لوگ جو افواج پاکستان کا نام لے کر اپنے اثاثے بناتے چلے جا رہے ہیں، ان کو آج کی اس خبر کے مطابق مجھے انتہائی تکلیف ہوئی ہے کہ افواج پاکستان اور ججز جو ہے اس قانون سے مستثنا ہوں گے۔ کیوں ہوں گے مستثنا؟ آسمان سے اترے ہوئے فرشتے ہیں یہ؟ کیا ان میں کرپشن نہیں ہوتی؟ بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ عدالتی نظام کو دیکھنے کے لیے صرف ایک دن کے لیے آپ عدالتوں میں چلے جائیں، کچہریوں میں چلے جائیں، ججز کے ساتھ بیٹھا ہوا ریڈر کیا وہ کرپشن لیتا ہوا نظر نہیں آتا؟ 100 روپے کا سٹامپ اسی کچہریوں میں، انہی عدالتوں میں 100 روپے کا سٹامپ ہزار روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ کس کی سربراہی میں، کس کی سرپرستی میں، کس کی نگرانی میں یہ سب کام ہو رہا ہے؟ وہاں جہاں لوگ انصاف کے لیے بے چین ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں، تڑپ رہے ہوتے ہیں، انصاف کے لیے انصاف مہیا نہیں ہوتا، لیکن ججز کی بغل میں بیٹھ کر ریڈرز اور دوسرا طبقہ، دوسرا عملہ جو عدالتی نظام میں موجود ہے، کیا وہ وہاں پر پیسوں کا لین دین نہیں کر رہا ہوتا؟ یہ آنکھوں دیکھی کرپشن ہے۔ واحد عدلیہ کا نظام ہے جہاں پر آپ کو ہر وقت، ہر لمحہ ایک کرپشن کی کہانی سننے کو ملے گی، دیکھنے کو ملے گی۔ تو لہٰذا حکومت پاکستان اگر پاکستان میں کرپشن روکنے میں سنجیدہ ہے تو ان کو کسی بھی طبقے کو استثنا دیے بغیر یہ قانون کہ وہ اپنے اثاثوں کو ہر 3 ماہ کے بعد جمع کروائے، بلکہ میں یہاں ایک قدم آ کر چلا جاؤں گا کہ جمع ہی نہ کرائے بلکہ ایک ویب سائٹ بنائی جائے جو ہر شخص کی دسترس میں ہو، اس کی ایکسس اس شخص تک ہو، وہ جائے اور کسی بھی طبقے کے کسی بھی فرد کی اگر وہ چاہے جو گورنمنٹ ملازم ہے، وہ افواج پاکستان میں ہو، وہ نظام عدلیہ کے اندر ہو، یا وہ سیاستدان ہو، یا وہ سیکریٹریٹ ہو، یا کسی بھی بیوروکریسی سے تعلق رکھنے والا وہ ادارہ ہو، وہاں تک اس کی رسائی ہو اور وہ شخص دیکھ سکتا ہو کہ کس شخص کے کتنے اثاثے ہو، اور اس کو وہاں پر کمنٹس دینے کے بھی ایکسیس ہونی چاہیے۔ اگر وہ چاہے اپنا مکمل ثبوت دے کر وہاں پوچھ سکتا ہے کہ فلاں کمشنر، ڈپٹی کمشنر یا فلاں سیکٹری اس کے یہ اثاثے غیر قانونی محسوس ہوتے ہیں، اس کی یہ وجوہات ہیں۔ ایک جنرلز، ایک کرنلز، ایک کیپٹنز، ایک میجر آرمی کے اندر جو شخص موجود ہے اس کے متعلق وہ فیڈ بیک دیکھنے کا حق رکھتا ہو کہ مجھے یہ شخص، میں اس کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں، اس کے اتنے اثاثے نہیں ہو سکتے، یہ کہاں سے آئے، اس کی تنخواہ اتنی ہے جبکہ اتنا اس کا اثاثے اکٹھا ہونا ایک حیران کن بات ہو۔ اسی طرح عدلیہ کے ججز کے متعلق بھی عام پبلک کو یہ ایکسس ہو، اس کی مکمل تفصیل جب ویب سائٹ پر آ جائے تو وہ اپنا فیڈ بیک دیکھ سکتا ہو کہ فلاں جج کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں، اس کے اس تنخواہ کے اندر اتنے اثاثے نہیں بن سکتے۔ آپ یقین کریں انصاف دینا بھی آسان ہو جائے گا، سرحدوں پر تحفظ بھی بڑھ جائے گا، سمگلنگ بھی رک جائے گی اور غریبوں کو انصاف بھی ملنا شروع ہو جائے گا، اور پاکستان کا پیسہ جو چوری ہوتا ہے دوسرے ملکوں میں جمع کروایا جاتا ہے اس کی بھی حوصلہ شکنی ہوگی۔ میں حکومت پاکستان کے اس قدم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ گریڈ 17 سے 22 تک افسران کے اثاثے کی تفصیل ہر 3 ماہ کے بعد جمع ہوگی، لیکن میں درخواست یہ ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا اگر اس کا دائرہ کار آپ افواج پاکستان اور عدالتی نظام تک نہیں پھیلائیں گے تو یہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ کرپشن کی جڑ جہاں ہے اس جڑ کو پکڑا جاتا ہے، نہ کہ اوپر شاخیں کاٹی جاتی ہیں، پتے کاٹی جاتی ہیں۔ اگر آپ نے کسی برے نظام کو ختم کرنا ہے تو اس کی جڑوں سے اس کو اکھاڑنا ہوگا، اور میں توقع رکھتا ہوں کہ 25 نومبر سن 2022 کو جو میری تکلیف تھی اس کا آج عملی طور پر حکومت میں مجھے کچھ نظر آ رہا ہے، تو یہ مکمل طور پر، مکمل قانون کے طور پر ہر طبقے کے لیے نافذ العمل ہونا چاہیے، اور قوم اس کے اوپر آواز اٹھائے کہ یہ جو اثاثے جمع کرانے کی، تفصیل جمع کرانے کا جو قانون ہے وہ صرف بیوروکریسی یا سول محکموں تک نہیں ہونی چاہیے بلکہ عدالتی نظام بھی اس دائرہ کار کے اندر آنا چاہیے، اور افواج پاکستان کے افسران بھی اسی دائرہ کار میں آنے چاہیے۔ انشاءاللہ پاکستان میں خوشحالی اور ترقی کی ایک نئی راہیں کھلے گی۔ آپ حضرات کا میرا ساتھ رہیے۔ آپ حضرات سے وہی درخواست کہ میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ حضرات تک قبل پہنچتی رہے۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ جلدی نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔